अस्सलाम वालेकुम। वीडियो की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं बचा, मैं मायूसी की इंतहा को छू रहा हूं। उसकी आवाज़ में आंसुओं की नमी थी। मैंने टिशू पेपर का डिब्बा उसके सामने रख दिया। उसने 2 पेपर्स खींचे और आंखों पर रख कर रोने लगा। इंसान की ज़िंदगी में अक्सर ऐसे लम्हे आते हैं जब उसका रिज़्क तंग हो जाता है। उसके तमाम अज़ीज़, रिश्तेदार और दोस्त उसका साथ छोड़ देते हैं और ज़िंदगी की खुशियाँ पत्तों की तरह एक एक करके झड़ जाती हैं और वो ख़ुद को मुकम्मल तौर पर होपलेस महसूस करता है। ये मेक एंड ब्रेक का लम्हा होता है और इस लम्हे में ज़्यादातर लोग हिम्मत हार बैठते हैं। दुनिया में हर साल 21 लाख लोग ख़ुदकुशी करते हैं और ये 21 लाख लोग मरने से कबल इसी किस्म की सूरत हाल का शिकार होते हैं। ये नौजवान भी उस वक्त इसी किस्म की सूरत हाल से गुज़र रहा था और मैं चुपचाप उसकी गुफ्तगू सुन रहा था। उसका कहना था कि 10 बरसों में उसका सारा कारोबार तबाह हो गया। उसने नौकरी के लिए कोशिश की मगर नौकरी नहीं मिली। बीवी नाराज़ होकर मेके चलेगी, भाइयों ने अपने दरवाज़े बंद कर दिए, वालिदैन इंतकाल कर गए, दोस्त साथ छोड़ गए, कर्ज़दारों ने उसकी ज़िंदगी अज़ाब कर दी और ख़ुद वो दमे का मरीज़ हो गया। उसका कहना था कि ज़िंदगी उसके लिए मौत से बदतर हो चुकी है, चुनांचे उसने अब मरने का फ़ैसला कर लिया है। मैंने पूछा, फिर तुम मेरे पास क्यों आए हो? उसने बताया कि वो मरने से पहले किसी को अपनी कहानी सुनाना चाहता था। मैंने उसका शुक्रिया अदा किया और इसके बाद उससे पूछा, क्या तुमने तारीख़ पढ़ी है? उसने हाँ में गर्दन हिला दी। मैंने पूछा, क्या तुमने अंबियाए कराम का अहवाल पढ़ा था? उसने हाँ में सर हिला दिया। मैंने पूछा, तुमने उस अहवाल से क्या सीखा? वो हैरत से मेरी तरफ देखने लगा और ज़रा सा सोच कर बोला, कुछ ख़ास नहीं। मैंने अर्ज़ किया कि दुनिया के तमाम नबी ज़िंदगी में किसी न किसी वक्त मुश्किल वक्त से गुज़रे थे। उस मुश्किल वक्त में दुकानदार उन्हें सौदा नहीं देते थे, गांव और बस्ती के लोगों ने उनका हुक्का पानी बंद कर दिया था, वो कुएं से पानी तक नहीं ले सकते थे और उनके संगी साथी, अज़ीज़ रिश्तेदार, हत्ता के वालिदैन तक उनका साथ छोड़ दिया था। उस मुश्किल वक्त में अंबियाए कराम ने क्या किया? मैं खामोश होकर उसकी तरफ देखने लगा। उसने थोड़ी देर सोचा, इनकार में सर हिलाया और आहिस्ता से बोला, आई डोंट नो। मैंने मुस्कुराकर सर हिलाया और नरम आवाज़ में जवाब दिया, हिजरत। अंबियाए कराम ने उस मुश्किल वक्त में हिजरत की थी। वो एक बस्ती से निकलकर दूसरी बस्ती में चले गए थे और उस हिजरत ने उन पर अल्लाह के करम के सारे रास्ते खोल दिए थे। वो हैरत से मेरी तरफ देखता रहा। मैंने अर्ज़ किया कि सुकून, आराम, खुशियों, कामयाबियों, कारोबार, दोस्तों, अज़ीज़ों, रिश्तेदारों और रिज़्क़ का एक कोटा होता है। ये कोटा मुख्तलिफ़ औक़ात में मुख्तलिफ़ जगहों पर होता है। आप जब किसी एक जगह मुकीम होते हैं तो ये कोटा आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होने लगता है। आप उस जगह मौजूद अपने हिस्से का रिज़्क़ खा जाते हैं। आप अपने हिस्से का सुकून, आराम, खुशी, आसाइश, कामयाबी, कारोबार और दोस्ती कंज्यूम कर लेते हैं, जिसके बाद आप बेरोज़गारी, मुआशी बदहाली, नाकामी, गम, परेशानी, बेआरामी और बेसुकूनी का शिकार हो जाते हैं और आप उसको अपनी बदनसीबी समझने लगते हैं। आपको महसूस ही नहीं होता कि आप जिस जगह पर मौजूद हैं वहाँ आपके हिस्से का कोटा ख़त्म हो चुका है और अब आप जब तक खुशियों का नया खेत तलाश नहीं करेंगे उस वक्त तक आपके मुकद्दर के दरवाज़े नहीं खुलेंगे। वो खामोशी से सुनता रहा। मैंने अर्ज़ किया कि तुमने जानवरों और परिंदों को देखा, ये क्या करते हैं? जब एक चरागाह ख़त्म हो जाती है, जब एक खेत उजड़ जाता है, जब किसी एक चश्मे का पानी सूख जाता है, जब किसी एक जगह सख्ती, मुश्किल या कहत आता है और जब किसी एक जगह मौसम में शिद्दत आती है तो परिंदे और जानवर क्या करते हैं? ये आगे की तरफ चल पड़ते हैं। साइबेरिया के परिंदे हज़ारों मील का सफ़र तय करके यूरोप, फ़िलिपाइन और ऑस्ट्रेलिया के साहिलों पर उतर जाते हैं। मंगोलिया की हिरनें पोलैंड पहुंच जाती हैं और आसाम के शेर मुज़फ़्फ़राबाद आ जाते हैं। क्यों? क्योंकि ये ज़मीनी हक़ाइक़ को इंसानों से ज़्यादा बेहतर समझते हैं। चुनांचे ये सख्ती के ज़माने में अपना देश बदल लेते हैं। ये नई चरागाहें और नए जंगल तलाश कर लेते हैं और यूं मुसरतों के नए ख़जानों तक पहुँच जाते हैं।
اس دوران جب ان کے آبائی دیسوں کے حالات ٹھیک ہو جاتے ہیں، وہاں برفیں پگھل جاتی ہیں، قحط ختم ہو جاتے ہیں یا بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں، تو یہ واپس اپنے ٹھکانوں کی طرف لوٹ جاتے ہیں اور یوں ان کی زندگی بھی قائم رہتی ہے اور ان پر خوشیوں اور مسرتوں کا سلسلہ بھی کھلا رہتا ہے۔ وہ خاموشی سے سنتا رہا۔ میں نے عرض کیا کہ دنیا میں دو قسم کے فلسفے ہیں، ایک ہنس کا فلسفہ ہے اور دوسرا مرغابی کا زاویہ نظر۔ دنیا میں جب کوئی جوہڑ، تالاب یا ندی سوکھتی ہے تو مرغابی فوراً نقل مکانی کر جاتی ہے، جبکہ ہنس اس سوکھی ندی، اس تالاب اور اس جوڑ کے کنارے بیٹھا رہتا ہے اور کنارے پر بیٹھے بیٹھے بھوکا پیاسا مر جاتا ہے۔ اور تمہارا مسئلہ یہ ہے کہ تم ہنس کی طرح زندگی گزارنے کی کوشش کر رہے ہو۔ اس شہر میں تمہارے حصے کا رزق، خوشیاں، مسرتیں اور کامیابیاں ختم ہو چکی ہیں، لیکن تم یہ جوڑ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہو، چنانچہ تم ہنس کی طرح آہستہ آہستہ موت کی طرف بڑھ رہے ہو۔ اگر تم نے قدرت کے اتنے واضح سگنل کو نہ سمجھا تو تمہارا حشر ہنس جیسا ہوگا، تم بھی کسی خشک چٹان پر مرے ہوئے پائے جاؤ گے۔ وہ حیرت سے میری طرف دیکھتا رہا۔ میں نے عرض کیا کہ تم نے اکثر ایسے لوگوں کی کہانیاں سنی ہوں گی جو حالات کے جبر کی وجہ سے خالی جیب کسی اجنبی ملک میں اتر گئے اور اس پورے ملک، اس پورے شہر میں ان کا کوئی جاننے والا نہیں تھا۔ وہ اس شہر کی زبان سے بھی واقف نہیں تھے، لیکن چند برس بعد وہ اس شہر کے رئیس ترین لوگوں میں شمار ہونے لگے۔ اس شہر میں ان کے پاس بڑے بڑے فارم ہاؤسز، بڑے بڑے کارخانے، بڑے بڑے دفتر اور بڑے بڑے پلازے تھے۔ یہ لوگ ذاتی جہازوں کے مالک بنے اور دنیا بھر کی خوشیوں کے دروازے ان پر کھل گئے۔ کیسے؟ تم نے کبھی سوچا؟ میں خاموشی سے ان کی طرف دیکھنے لگا۔ وہ چپ چاپ میری طرف دیکھتا رہا۔ میں نے عرض کیا، کیونکہ یہ لوگ مرغابی کی طرح کامیابی، خوشی اور رزق کے نئے سمندر کے کنارے پر جا بیٹھے تھے۔ انہوں نے ہجرت کی اور اللہ نے انہیں رزق کے نئے بینک کے سامنے اتار دیا۔ میں نے عرض کیا، تم حالات کے جس جبر کا شکوہ کر رہے ہو، تم جسے مایوسی اور بدقسمتی سمجھ رہے ہو، وہ دراصل خوشیوں اور کامیابیوں کا نیا راستہ ہے۔ یہ قدرت کی طرف سے تبدیلی کے سگنلز ہیں، مگر تم ہنس بن کر قدرت کے ان سگنلز کو سمجھنے سے انکاری ہو۔ تم یقین کرو، تم ان سگنلز کو انڈرسٹینڈ کرنے میں جتنی تاخیر کرو گے، تمہاری فرسٹریشن اور ڈپریشن میں اتنا ہی اضافہ ہوگا۔ تم اپنے مقدر کے اجڑے ہوئے کھیتوں میں رزق تلاش کر رہے ہو، مگر یہاں سے تمہیں کچھ نہیں ملے گا۔ چنانچہ جتنی جلدی ہو سکے تم ہجرت کرو تاکہ تم پر مقدر کے نئے دروازے کھل جائیں۔ وہ خاموش ہو کر سنتا رہا۔ میں نے عرض کیا، تم یقین کرو، اگر خودکشی کا ارادہ کرنے والا ہر شخص موت سے پہلے ہجرت کر جائے تو اس کے سارے حالات بدل جائیں۔ وہ اپنے وقت کا رئیس ترین شخص ہو، کیونکہ کامیابی ہجرت کے بغیر ممکن نہیں ہوتی۔ دنیا میں تو اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بھی مکہ فتح کرنے کے لیے پہلے مدینہ جاتے ہیں، اور تم اپنے شہر میں رہ کر کامیابی بھی چاہتے ہو اور رزق کی کشادگی بھی۔ تم سے بڑا بے وقوف کون ہے؟ السلام علیکم۔ آپ سٹوڈنٹ ہیں، کوئی جاب کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، یا پھر آپ گھریلو زندگی گزار رہے ہیں۔ اگر آپ اپنی زندگی کو بدلنا چاہتے ہیں تو اس چینل علم دوستی پر آپ زندگی میں کامیابی کے لیے جاوید چوہری صاحب کے موٹیویشنل، سوشل، سیلف ڈسکوری سے ریلیٹڈ اور صحت سے متعلق بے شمار کالم سن سکتے ہیں۔ میرا دعویٰ ہے کہ یہ چینل آپ کی زندگی بدل دے گا۔ اس چینل کا مقصد اچھی باتیں معاشرے میں پھیلانا ہے، اور اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔